नाज़रीन, गुज़िश्ता दिनों रोज़नामा जंग ने मेरा एक कॉलम छपा। वो कॉलम आपके लिए पेश कर रहा हूँ। कॉलम का उन्वान है इलेक्शन कमीशन और ख़वातीन का आलमी दिन। ख़वातीन के आलमी दिन पर जहाँ सारे मुल्क में तकरीबात का सिलसिला जारी था, वहाँ एक तकरीब का दावतनामा हमें भी मौसूल हो गया। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की एडिशनल डायरेक्टर जनरल निगहत सिद्दीकी, जो एक नहायत मेहनती और ज़िम्मेदार ऑफिसर हैं, उनका फरमाना था कि इस मौके पर एक सेमिनार इलेक्शन कमीशन में होना करार पाया है और इसमें आपकी शिरकत लाजमी है। जेंडर एंड डिसेबिलिटी इलेक्टोरल वर्किंग ग्रुप के हवाले से होने वाले इस सेमिनार के मौके पर इलेक्शन कमीशन का हॉल खचाखच भरा हुआ था। सहाफ़ी, सिविल सोसाइटी के नुमाइंदे, ख्वाजा सराओं की तंजीमों के सरगर्म अरकान, माजूर अफराद की तंजीमें, DAI ताबीर की इंतज़ामिया, मारूफ सहाफ़ी, नादरा के नुमाइंदे, गैर मुल्की मंदूब, ख़वातीन के हकूक़ की जंग लड़ने वाली पुरअज़म ख़वातीन बड़े वलवले से इस सेमिनार में शिरकत के लिए मौजूद थीं। इस सेमिनार की सदारत चीफ इलेक्शन कमिश्नर जनाब सरदार मोहम्मद रज़ा ख़ान ने की। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन और इलेक्शन कमीशन के मौजूद मेंबरान भी इस मौके पर मौजूद थे। सेमिनार हॉल में छाई संजीदगी इस बात का सबूत था कि यहाँ बात संजीदगी से होगी। नेशनल कमीशन ऑन स्टेटस ऑफ विमेन की सेक्रेटरी समीना हसन साहिबा ने एक प्रेजेंटेशन में अपने मुतालबात पेश किए। इस मुख्तसर मगर जामे प्रेजेंटेशन में करीबन करीबन उन तमाम नकात का जिक्र हुआ जो ख़वातीन को दरपेश है। अपनी गुफ्तगू में समीना हसन साहिबा ने इन तजावीज़ का भी जिक्र किया जिनकी मदद से ख़वातीन की इलेक्शन के अमल में शिरकत को बेहतर और फ़ाल बनाया जा सकता है। पाकिस्तान की निसफ आबादी इलेक्शन के हकूक़ के हवाले से जिन मुश्किलात से दो चार है, उस हवाले से ये सेमिनार खुसूसी अहमियत का हामिल था। बहुत से इलाके ऐसे हैं जहां ख़वातीन के वोट डालने पर अभी भी कदगने हैं। कहीं शनाख्ती कार्ड की रसाई मुमकिन नहीं, कहीं ख़वातीन के लिए पोलिंग की सहूलत ही मुयस्सर नहीं, कहीं मर्द आबादी फैसला कर बैठती है कि ख़वातीन वोट नहीं डालेंगी, कहीं ख़वातीन उम्मीदवारों को इंतखाबी मुहिम चलाने की सहूलत मुयस्सर नहीं, कहीं खौफ है, कहीं हिरास है, कहीं सियासी जमातों की बेअतनाई है, कहीं सिस्टम साथ छोड़ देता है और कहीं दीगर अवामिल इलेक्शन के अमल में रुकावट बन जाते हैं। इस मुल्क की निसफ आबादी इलेक्शन के अमल में उस तरह शरीक होने से कासिर रहती है जिस तरह की शिरकत जमहूरी माशरा तकाजा करता है। इसके साथ साथ ख्वाजा सराओं के लिए अलहदा पोलिंग बूथ मौजूद नहीं। इनके लिए इलेक्शन में खड़ा होना भी इतना सहल नहीं। तज़हीक और तमस्खुर की रवायतों से किस तरह जान छुड़ाकर उनको माशरे में बाइज्जत मकाम दिया जाए, उनके जमहूरी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ किया जाए। इस हवाले से माजूर अफराद की सूरत हाल बहुत मखदूश है। उनके दुरुस्त आदाद शुमार ही मौजूद नहीं। बेशुमार ऐसे हैं जिनको शनाख्ती कार्ड ही मुयस्सर नहीं। कुछ ऐसे हैं कि जिनके पास शनाख्ती कार्ड है मगर व्हील चेयर के निशान वाला नया शनाख्ती कार्ड नहीं। बहुत सारे लोगों को पोलिंग स्टेशन तक रसाई की सहूलत मुयस्सर नहीं। सेमिनार में माजूर अफराद के लिए पोस्टल बैलेट की तजवीज़ भी पेश की गई। इससे सूरत हाल में बेहतरी मुमकिन है, लेकिन अगर पोस्टल बैलेट पर इत्तफाक राय ना हो सका तो इलेक्शन कमीशन को यह भी सोचना होगा कि इनके वोट के हसूल को किस तरह यकीनी बनाया जाए। माजूर अफराद को पोलिंग स्टेशन तक ले जाने के लिए क्या ट्रांसपोर्ट मौजूद है? क्या नाबीना अफराद के लिए ब्रेल में बैलेट पेपर शाया किए गए हैं? क्या माजूर अफराद के लिए शनाख्ती कार्ड खसूसी तौर पर बनवाए गए हैं? क्या माजूर अफराद के साथ किसी मददगार को पोलिंग बूथ में जाने की इजाज़त होगी? क्या पोलिंग का अमला माजूर अफराद की मदद करने को तैयार होगा? क्या इस सिलसिले में पोलिंग के अमले को किसी भी किस्म की ट्रेनिंग दी गई है? क्या तमाम पोलिंग बूथ में व्हील चेयर पहुँचने का इंतज़ाम किया गया है? क्या क़ुव्वत समात गोयाई से महरूम अफराद के लिए वोट डालने का तरीका साइन लैंग्वेज में दस्तयाब है? जहनी माजूर अफराद के लिए इलेक्शन कमीशन का क्या हुक्म है?
کیا سیکیورٹی سٹاف کو یہ پتا ہے کہ نابینا افراد کی سفید چھڑی ہتھیار کے زمرے میں نہیں آتی؟ کیا کسی چینل پر قوت سماعت و گویائی سے محروم افراد کے لیے اشاروں کی زبان میں نتائج بتانے کا انتظام کیا گیا ہے؟ سیمینار میں چیف الیکشن کمشنر جناب سردار محمد رضا خان نے خطاب کرتے ہوئے کہا، الیکشن کمیشن تمام خواتین اور پسماندہ گروپس کو الیکشن کے عمل میں شریک کرنے کے لیے سرگرم عمل ہے اور خواتین ووٹر کی تعداد میں اضافے کی ہر ممکن کوشش کر رہا ہے۔ سچی بات تو یہ ہے کہ الیکشن کمیشن سے ہمارا پرانا ناتا ہے۔ ہر دفعہ الیکشن سے پہلے بہت بلند و بانگ دعوے کیے جاتے ہیں، خواتین کے حقوق کے نعرے لگائے جاتے ہیں، معاشرے کے پسماندہ طبقوں کو جمہوری دھارے میں لانے کا عزم کیا جاتا ہے، معذور افراد کے ووٹ کاسٹ کروانے کے لیے تشویش کا اظہار کیا جاتا ہے، مگر نتیجہ عموماً صفر رہتا ہے۔ جو چیز اس دفعہ منفرد ہے وہ یہ کہ اس دفعہ اس بات پر نہ صرف تحقیق کی جا رہی ہے بلکہ ان طبقات سے مشورہ بھی لیا جا رہا ہے، ان کے نمائندوں کو تکریم بھی دی جا رہی ہے، ان کی بات کو احترام بھی دیا جا رہا ہے۔ چیف الیکشن کمشنر نے جس عزم کا اظہار کیا اور جس دلچسپی سے اس تمام گفتگو کو سنا، اس سے خوش آئند کل کی امید رکھنی چاہیے، توقع رکھنی چاہیے کہ اب جب الیکشن ہوں گے تو خواتین کو ان کے جمہوری حق سے روکنے میں بیشتر رکاوٹیں ختم ہو چکی ہوں گی، معاشرے کے پسماندہ طبقوں کو ان کا جمہوری حق ملے گا، معذور افراد کے ووٹ ڈالنے میں کوئی رکاوٹ حائل نہیں ہوگی، خواجہ سراؤں کے اس جمہوری حق کا تمسخر نہیں اڑایا جائے گا۔ اس ملک کے جمہوری نظام میں ووٹر کو اپنی بات منوانے کا صرف ایک موقع ملتا ہے۔ اس جمہوری موقع کو ہم الیکشن کا نام دیتے ہیں۔ اس جمہوری عمل میں شرکت کا حق ہر پاکستانی کو ہے۔ اس عمل سے محرومی آئین کے منافی ہے۔ الیکشن کمیشن کو اس بات کو یقینی بنانا ہے کہ ہر شخص آزادانہ طور پر اپنے جمہوری حق کا استعمال کرے، اپنے ووٹ کے ذریعے اپنی پسند اور ناپسند کا اظہار کرے، اپنے نمائندے کو منتخب کرے، اپنے وجود کے ہونے کا ووٹ کے ذریعے یقین دلائے۔ ہر الیکشن میں بہت سے پاکستانی بے پناہ رکاوٹوں کی وجہ سے اس جمہوری حق سے محروم رہتے ہیں۔ ان محروموں میں سے زیادہ تر تعداد خواتین کی ہوتی ہے۔ ان کے ووٹ کو یقینی بنانا الیکشن کمیشن کا فرض ہے۔ جو گفتگو اس سیمینار میں ہوئی، جو تجاویز سامنے آئیں، جن طبقات کو اس سیمینار میں بہت احترام سے نمائندگی ملی، اگر اسی طرح ان کی نمائندگی انتخابات کے موقع پر ہوئی تو یقین سے کہا جا سکتا ہے کہ پاکستان کا جمہوری مستقبل بہت روشن ہے۔ خواب دیکھنے میں کوئی حرج نہیں۔ اس وقت یہ گفتگو خواب سی لگتی ہے، لیکن خواب کی تعبیر کے لیے اگر اسی تندہی سے الیکشن کمیشن کام کرتا رہا تو امید کرنی چاہیے کہ اس دفعہ کے انتخابات میں خواتین کی شرکت پہلے سے زیادہ ہوگی، جو کہ کسی بھی معاشرے کے لیے ایک نہایت خوش آئند بات ہے۔ فی الوقت الیکشن کمیشن کے جذبے کی تعریف کرنا بنتا ہے۔ اس سیمینار میں ہونے والی نصف تجاویز پر بھی اگر عمل درآمد ہو گیا تو یہ پاکستان میں ایک بہت بڑا جمہوری انقلاب ہوگا۔